ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے یوٹیوب پر لمبرا ایجنسی سبسکرائب کریں۔ بدلا جہاں کا منظر، بدلا جہاں کا منظر، سرکار آ رہے ہیں۔ بدلا جہاں کا منظر، سرکار آ رہے ہیں۔ بدلا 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 جہاں کا منظر، سرکار آ رہے ہیں۔ بدلا جہاں کا منظر، بدلا جہاں کا منظر، سرکار آ رہے ہیں، سرکار آ رہے ہیں۔ بدلا جہاں کا منظر، سرکار آ رہے ہیں، سرکار آ رہے ہیں۔ خوشیاں مناؤ مل کر، خوشیاں مناؤ مل کر، سرکار آ رہے ہیں۔ خوشیاں مناؤ گھر گھر، سبحان اللہ۔ اب بولیں سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، ذرا اونچا بولو، شرمانا چھوڑو۔ سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، حضور کی آمد مرحبا، پر نور کی آمد مرحبا۔ بدلا جہاں کا منظر، سرکار آ رہے ہیں۔ اب انقلاب برپا ہو جائے گا جہاں میں، اب انقلاب برپا ہو جائے گا جہاں میں، اب انقلاب برپا، اب انقلاب برپا، اب انقلاب برپا ہو جائے گا جہاں میں، ہو جائے گا جہاں میں۔ نومن بھائی رب کا کلام لے کر، رب کا کلام لے کر، سرکار آ رہے ہیں۔ رب کا دیکھیے آدم کی جبی میں چمکے وہ، موسیٰ کے اندر مہکے وہ، لہجے میں خلیلی بولے وہ، سارے ہی نبیوں میں تھے وہ۔ آپ 1 روپے نہ دیں کیونکہ رات کے 2:30 بج رہے ہیں، 2:45 ہو رہے ہیں، آپ 1 پیسہ نہ دیں، بس ہونٹ ہلا دیں سبحان اللہ، بہت ثواب ملے گا۔ دیکھیں نوٹ دینے میں اتنا ثواب نہیں ہے جتنا ہونٹ دینے میں ثواب، بس سبحان اللہ کہتے ہیں، میں یہیں بیٹھے ہیں، پورا مجمع بولے یا رسول اللہ۔ آدم کی جبی میں چمکے وہ، موسیٰ کے اندر مہکے وہ، لہجے میں خلیلی بولے وہ، سارے ہی نبیوں میں تھے وہ، حسن یوسف میں آئے وہ، جلووں میں ہیں عیسیٰ کے وہ، جلووں میں ہیں عیسیٰ کے وہ، لہجے میں خلیلی بولے وہ، سارے ہی نبیوں میں تھے وہ، موجود ہے سب میں نور ان کا۔ بدلا جہاں کا منظر، سرکار آ رہے ہیں۔ روح الامین گاڑا کعبے کی چھت پہ جھنڈا، روح الامین گاڑا کعبے کی چھت پہ جھنڈا، روح الامین گاڑا، روح الامین گاڑا، روح الامین گاڑا کعبے کی چھت پہ جھنڈا، کعبے کی چھت پہ جھنڈا۔ جھنڈے لگاؤ گھر گھر، جھنڈے لگاؤ گھر گھر، سرکار آ رہے ہیں۔ نعرہ تکبیر، اور بلند آواز سے نعرہ لگا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان
सरजमीने सैदपुर के सुन्नी मुसलमान अंजुमन आशिकाने रसूल नारे तकबीर जनाबे फरहान बरकाती दहलवी। भैया सरकार की आमद मरहबा, दिलदार की आमद मरहबा, हुजूर की आमद मरहबा, नूर की आमद मरहबा, बदला जहां का मंजरे सरकार जा रहे हैं। एक बात सुन लीजिए, आपसे हाथ जोड़ के गुजारिश है। देखिए, उनसे पहले क्या दुनिया थी, इंसान बना था हर वहशी, चलती थी हुकूमत जालिम की, दफनाते थे जिंदा लड़की। उनसे पहले क्या दुनिया थी, इंसान बना था हर वहशी, चलती थी हुकूमत जालिम की, दफनाते थे जिंदा लड़की। रोती थी बिलकती थी धरती, हर वक्त दुआ ये करती थी, अपने महबूब को भेजो खुदा। बदला जहां का मंजर सरकार आ रहे हैं, बेखौफ अब जिएगी हरगिज न गम सहेगी, बेखौफ अब जिएगी हरगिज न गम सहेगी, बेखौफ अब जिएगी, बेखौफ अब जिएगी, हरगिज न गम सहेगी, हरगिज न गम सहेगी। कौन? माँ की अजीज दुख्तरे, माँ की अजीज दुख्तरे सरकार आ रहे हैं, माँ की अजीज दुख्तरे। फिर क्या हुआ? देखिए फिर क्या हुआ महबूब भाई, धरती की दुआ मकबूल हुई, तकदीर खुली इंसानों की, हर बुत पे क़यामत सी टूटी, काबे में फिर से जान आई। धरती की दुआ मकबूल हुई, तकदीर खुली इंसानों की, हर बुत पे क़यामत सी टूटी, काबे में फिर से जान आई। जब भेजा खुदा ने अपना नबी, अल्लाह अल्लाह की सदा गूंजी, पारान पे चमका नूर खुदा, बदला जहां का मंजर सरकार आ रहे हैं, बदला जहां का मंजर सरकार आ रहे हैं। उनकी आमद का आलम है कैसा नूरानी मौसम है, सुन्नी के घर में खुशियां हैं, नजदी के घर में मातम है। उनकी आमद का आलम है कैसा नूरानी मौसम है, सुन्नी के घर में खुशियां हैं, नजदी के घर में मातम है। उनके दम से दम में दम है, जो हर जख्मों पे मरहम है, फरहाद उन्हीं का है चर्चा, बदला जहां का मंजर सरकार आ रहे हैं। सलमान को नहीं है कुछ डर मुनाफिकों का, महबूब को नहीं है कुछ डर मुनाफिकों का, रिजवान को नहीं है, फरहान को नहीं है, फरहान को नहीं है कुछ डर मुनाफिकों का, मस्तान को नहीं है कुछ डर मुनाफिकों का, कुछ डर मुनाफिकों का। कहता रहेगा खुल कर है ये गुलाम अख्तर, कहता रहेगा खुल कर क्या सरकार आ रहे। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।